अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फारूक शेख। जनाब, अपोजिशन हो या हुकूमती कैंप, दोनों में ही हलचल खासी बढ़ रही है। पहले ज़रा अपोजिशन की बात करते हैं। तो जनाब, ओवर द वीकेंड काफ़ी एक्टिविटी रही। पीडीएम का इजलास हुआ जिसमें एएनपी और पीपल्स पार्टी से मुतल्लिक फैसला होना था, तो खुलकर बात सामने आ गई है। ये कहा गया मौलाना फजलुर रहमान और फिर ये ट्रेट किया गया मरियम नवाज साहिबा की जानिब से कि जी पीपल्स पार्टी की शमूलियत अब एक नॉन इशू है, अब उसके ऊपर बात ना की जाए, हमने जिक्र करना भी है, उसके ऊपर सोच विचार करना भी ज़रूरी नहीं समझा। मरियम नवाज ने जाते हुए बड़ी मानी खेज गुफ्तगू की है। उनसे जब मुज़ाहमत और मुफाहमत की पॉलिसी से मुतल्लिक कन्फ्यूजन पर पूछा गया तो उन्होंने कहा जी बड़ा वाज़ेह है, मुज़ाहमत होगी तो मुफाहमत होगी, पावर टॉक्स टू पावर। अब इसके ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन पावर की बात कर रहे हैं तो जिनके पास पावर है यानी मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ साहब और कायदे इस पर इख्तलाफ भी हैं, वो खामोश खड़े दिखाई दिए इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो पीडीएम के इजलास के बाद हुई। वैसे तो उन्होंने आगे अपनी सोच डेवलप करनी थी और बताना था कि क्या होगा, किस तरह से वो मुफाहमत के ज़रिए तमाम अपोजिशन की पार्टीज़ को लेके जाना चाहते हैं, लेकिन ख़ासा उन्होंने कुछ इजहार नहीं किया। एक टास्क दिया गया पीटीएम की जानिब से उनको। पीडीएम कहती है जी जो पार्लिमानी मामलात होंगे वो सारे के सारे शहबाज शरीफ देखेंगे। तो अब ज़रा अपने एनालिस्ट से ये भी क्लियर करने की कोशिश करेंगे कि क्या होगा आगे, क्या जो एहतजाज की कॉल दी गई है उसमें भी क्या शहबाज शरीफ की हाँ और आशीर्वाद शामिल होगी या फिर शहबाज शरीफ साहब पार्लियामेंट को लीड करेंगे, कैसे मामला टर्न आउट करेंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कल गुफ्तगू की, वो कहते हैं कि जी जो पार्टी अपने नज़रिए पे क्लियर नहीं है वो क्या मुकाबला करेगी हुकूमत का। साथ ही साथ उन्होंने कहा जी क्लैरिटी होनी चाहिए और तमाम अपोजिशन जमातें मिलकर अगर हुकूमत को टफ टाइम दें तो ज़्यादा बेहतर होगा। ज़रा इसके ऊपर खुलकर बात करते हैं। बुनियादी सवाल हमारा कुछ यूँ है कि क्या पीडीएम इत्तेहाद पार्लियामेंट में भी टूट जाएगा, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। और आज डिस्कशन के लिए हमारा साथ दे रहे हैं हसन निसार साहब, मुनीफ फारूक साहब, रीमा उमर साहिबा, रसूल बख्श रईस साहब और कराची स्टूडियोज़ में मौजूद है मजहर अब्बास साहब। सबसे पहले आपका ऑप्शन जानना चाहेंगे मुनीफ फारूक साहब। देखिए, मैं तो यही कहूँगा कि ये इत्तेहाद अगर पीडीएम में नहीं रहा तो पार्लियामेंट के अंदर इसकी कोई अहमियत नहीं होगी और ये इत्तेहाद ज़ाहिरी तौर पर अगर हुआ भी तो मेरा नहीं ख्याल कि ये इसकी कोई इफ़ेक्टिवनेस होगी। पार्लिमानी मामलात शहबाज शरीफ साहब के हवाले करने का कोई मकसद नहीं है, वो तो फिर एक पार्लियामेंट्री लीडर भी कर सकता है, ज़रूरी नहीं कि शहबाज साहब होंगे। ठीक है, हसन निसार साहब। सबसे पहले तो आपको मुबारक हो जी कि पीडीएम का सुन सुन कर मेरे तो कान थक गए हैं, आपकी ज़ुबान नहीं थकी। आपको पोलियो ज़्यादा पीडीएम की टूट फूट की फिक्र है, इधर पूरा माशरा टूट फूट की जद में है। सेहत की दुनिया में अताइयों का कब्जा। आज की खबरें, मनशियात फरोशों को पुलिस एहलकारों की सरपरस्ती, मुझे इसके अलावा मुझे किसी चीज़ से दिलचस्पी नहीं। वो टूट जाए या फूट जाए या उसको क्या हो जाए, आई एम नॉट इंटरेस्टेड। तो कोई ऑप्शन नहीं ले रहे आप और आपके लिए मेरा खराज तहसीन। ठीक है जी सर, ठीक है सर, मैं इसके ऊपर आगे आके आपकी वजाहत देती हूँ, बात भी करते हैं। रीमा उमर साहिबा, ये ऑप्शन की तौहीन है। सर आपकी राय में। रीमा है कि अगर आप इश्यूज देखें जो पार्लियामेंट में डिसाइड होने हैं, अभी बजट आ रहा है, उस पे सब ऑपोजिशन की जो जमातें हैं वो कह रही हैं कि वो हुकूमत को टफ टाइम देंगी। इसके अलावा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं, कुछ और इश्यूज हैं जिस पे ऑपोजिशन पार्टीज, आप नाम उसको जो भी दें, अलायंस हो ना हो, ऑपोजिशन पार्टीज उस पर मुत्तफिक हैं। तो मुझे लगता है कि ऑपोजिशन जो है, आप चाहे वो अलायंस में हो ना हो, वो पार्लियामेंट में आवाज़ उठाएगी हुकूमत के खिलाफ। और एक तरह जैसे हम हमेशा से कह रहे थे कि ऑपोजिशन पार्टीज का एक बहुत अहम रोल ही पार्लियामेंट में होता है, तो हम देखेंगे कि वो मिलके हुकूमत को टफ टाइम देंगे। अलायंस हो ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता। तो आप कह रही हैं नहीं टूटेगा, अलायंस हो या ना हो ये मिलकर टफ टाइम देंगे, यानी हाँ मिलके ही टफ टाइम देंगे, तो टूटा नहीं है। मजहर अब्बास साहब, देखिए वैसे भी बात करनी मुझे मुश्किल कभी ऐसी तो ना थी, जैसी अब है तेरी महफिल कभी ऐसी तो ना थी। ये जो आपका सवाल है उसका बहुत सिंपल सा जवाब है। पार्लियामेंट के अंदर कोई अलायंस नहीं बना हुआ, पार्लियामेंट के बाहर अलायंस बना हुआ है। पार्लियामेंट के अंदर तो इशू ओरिएंटेड चीज़ें होती हैं, कोई चीज़ आई, कोई करारदाद आई, अब जैसे बजट आ रहा है तो बजट पे पार्लियामेंट्री पार्टीज़ का इजलास होगा, अपोजिशन की पार्लियामेंट्री पार्टी का होगा, उसमें बैठ के कोई फैसला कर सकते हैं। तो इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि पार्लियामेंट के अंदर कोई अलायंस बना हुआ है। पार्लियामेंट के अंदर अपोजिशन अपना रोल करती रहेगी, लेकिन असल चीज़ ये है कि उसके असरात जो है
جو کوئی پارلیمنٹ کے آپشن نہیں باہر لے رہے ہیں جو آپ کشیدگی ہے اثرات اس کے اوپر وہ میں نے اپنی آپ سے جگہ بات قائم کرنی ہے رہے گی، کیونکہ سر یہی opposition بنیادی نقطہ ہے نا آپشن لے رہا ہوں میں اس وقت ذرا پارلیمنٹ مختلف ہاں اچھا جی میں علینا مجھے آپشن لینے دے دیا کریں پلیز. میں نے کہا کہ پارلیمنٹ میں جی پارلیمنٹ میں آپ جب یہ کہہ رہی ہیں نا کہ پارلیمنٹ کا الائنس، پارلیمنٹ کے اندر الائنس ہے ہی نہیں، اس لیے پارلیمنٹ اپنا اپوزیشن اپنا کام پارلیمنٹ کے اندر کرتی رہے گی جیسے کر رہی ہے. سر آپ آپشن کیا لے رہے ہیں؟ پی ڈی ایم کا جو اتحاد ہے وہ پارلیمنٹ میں بھی ٹوٹ جائے گا، آپ کہہ رہے پارلیمنٹ میں کوئی اتحاد نہیں ہے، رائٹ؟ میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں علینا کہ آپ جب یہ سوال کر رہی ہیں نا کہ پی ڈی ایم کا اتحاد پارلیمنٹ کے اندر ٹوٹ جائے گا، پارلیمنٹ کے اندر پی ڈی ایم نہیں ہے، پارلیمنٹ کے اندر پی ڈی ایم پارلیمنٹ سے باہر ہے. ٹھیک ہے جی. پارلیمنٹ کے اندر جو اپوزیشن ہے ان کا جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ چلتی رہے گی اسی طریقے سے، وہ چلتی رہے گی. ٹھیک ہے جی. رسول بخش صاحب. میرا خیال یہ ہے کہ جب پیپلز پارٹی اور اے این پی ڈی ایم سے نکل گئے تو اتحاد کس بات کا؟ باہر اتحاد نہیں ہے، لیکن جو پارلیمان کے اندر سیاست ہے، حزب اختلاف کی سیاسی جماعتیں، ان میں جو بھی اختلاف ہوں ان کا ہدف تو حکومت ہی ہوتی ہے کہ ظاہر ہے کہ ان میں سے کوئی بھی حکومت کی حمایت نہیں کرے گا، اپنی بات بات کی بولیاں وہاں پہ بولیں گے، لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ وہ اکٹھا مشترکہ پارلیمانی کمیٹیوں کا یا پارلیمانی لیڈرز کا اجلاس کر کے کوئی متفقہ لائے عمل اختیار کریں گے، ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی. منیف فاروق صاحب، آپ کہہ رہے ہیں پارلیمنٹ میں بھی ٹوٹ جائے گا اتحاد، آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا اب جب جلسے جلوس کا اعلان کیا گیا ہے تو سڑکوں پر ہمیں ایک الگ اسٹریٹجی ملے گی نون لیگ کی اور پارلیمنٹ میں کچھ مختلف دیکھنے کو ملے گا؟ دیکھیے یہ بات فیکچولی درست ہے کہ جو اتحاد ہے وہ بے شک پارلیمان سے باہر ہے، لیکن میری کنسیڈرڈ اوپینین رہا ہے پی ڈی ایم کے بارے میں کہ پی ڈی ایم کے پاس پہلے بھی نہ وہ ریکویزٹ سپورٹ جو چاہیے تھی وہ نہیں تھی کہ وہ حکومت کا کچھ بگاڑ سکے، نہ وہ باہر کچھ بگاڑ سکے. پارلیمان کے اندر تو آپ لے آئیے، پارلیمان کے اندر وہ کسی بھی ایشو کے اوپر بات کر لیں گے، شور مچا لیں گے، لیکن مسلم لیگ نون کا یہ کہنا کہ شہباز صاحب کے کھاتے میں ڈال دیا ہے انہوں نے صرف پارلیمانی معاملات کو، تو میں نے جیسے پہلے عرض کیا میں دوبارہ کہوں گا کہ اس کی اہمیت نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کا جو معاملہ ہے یا جو ان کا جو اسٹیچر ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ ایک پارلیمنٹری لیڈر انہیں بنا دیا جائے کہ آپ پارلیمنٹ کے اندر جو خانہ پوری ہے وہ کرتے رہیں، چھوٹا موٹا شور مچا لیں اور مچوا لیں، باقی اس کے بعد آپ کچھ نہیں، آپ کی کوئی اہمیت نہیں ہے یا آپ پارٹی کی پالیٹکس کو ڈرائیو نہیں کر سکتے. یہ بات میں آج بھی کہہ رہا ہوں. سر وہ تو شاہد خان جی میں عرض کر رہا ہوں کہ جو وہ تو شاہد خان نے بڑی واضح الفاظ میں انہوں نے کہہ دیا نا، کہہ رہے ہیں کہ جی ان کی جو مفاہمت کی سوچ ہے وہ ناقابل عمل ہے. جی وہ بالکل یہ کہہ لیں، اور یہ پی ایم ایل این کے ساتھ پہلے بھی ہوا 2014 میں جب شہباز شریف صاحب کہتے رہے کہ معاملات کو ادھر مت لے کے جائیے جہاں پر آپ کو منہ کی کھانی پڑے، پھر ایسے ہوا، پھر یہی لوگ بغلیں جھانکتے تھے ایک دوسرے کی اور کہتے تھے کسی طرح معاملات حل کروا دیں، کسی طرح معاملات حل کروا دیں. یہ اس جگہ پر لے کے جا رہے ہیں. اور میں یہ حسن نثار صاحب سے پوچھتے ہیں، جی یہ حسن نثار صاحب سے پوچھتے ہیں، یہ بڑی اہم آبزرویشن ہے حسن نثار صاحب، کیونکہ پچھلے ہفتے بھی جب ہم نے گفتگو کی آپ نے کہا مفاہمت کی سوچ آگے لے کے چل رہے ہیں، بڑی خوشائن بات ہے، اچھی بات ہے، لیکن اب آپ کو کیا لگتا ہے؟ شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر یہ نہ ہوا تو امکان ظاہر کیا جائے خاموشی سے الگ ہو جائیں گے، انتہائی قدم اٹھا سکتے ہیں شہباز شریف صاحب؟ برا تو لگتا ہوگا ان کو. نہیں، برا لگنا اور بات ہے. انسان اسیر ہوتا ہے، قیدی ہوتا ہے اپنی افتاد طبع کا، تو میرا نہیں خیال کہ ایکسٹریم پہ جانا شہباز شریف کا. میں جانتا نہیں ہوں ان کو، لیکن جو آج تک ان کی پرفارمنس ایز اے پولیٹیشین، وہ اس بندے کی ساری زندگی گزر گئی ہے اسلام آباد اور راولپنڈی کے درمیان شٹل کرتے ہوئے. وہ ایک متوازن، نسبتاً متوازن شخص ہیں، تو میں نہیں سمجھتا. لیکن حسن نثار صاحب اتنے سال ہو گئے نا، شاہد خاقان عباسی صاحب جو کہ نائب صدر ہیں وہ آ کے اتنی کھلے عام ڈس کر دیتے ہیں ان کو ٹی وی پہ. مریم صاحبہ آتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ نہیں جی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہم نے پھر باڈی لینگویج بڑا کچھ کہہ دیتی ہے دیکھا. تو یہ جو ذرائع سے خبر آ رہی تھی کہ شاید سیاست چھوڑ دیں، امکان لگتا ہے آپ کو؟ کون سیاست چھوڑ دیں؟ شہباز شریف صاحب کون سیاست چھوڑ دیں؟ کیا میں نہیں سمجھا یہ بات. نہیں، آئی ڈونٹ تھنک. کیوں؟ ان کا بھی برخوردار ہے، ایکٹیو ہے، ان کی قربانیاں ہیں. پہلے بھی یہی یرغمال تھا پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں، اب بھی یہی. وہ پنجابی کا ایک محاورہ ہے
ਖਾਣ ਪੀਣ ਨੂੰ ਭਾਗ ਭਰੀ ਤੇ ਧੌਣ ਬਣਾਉਣ ਨੂੰ ਜੁਮੇ ये बाप बेटा मेरे उन्होंने ठेका लिया हुआ है, मतलब इस तरह खार होना है, लॉजिकल बात कर रहे हैं। छोड़ने मोड़ने का तो तुक नहीं मुझे समझ में आता, बाकी डजंट मेक एनी सेंस। मतलब ये बात छोड़ देंगे तो क्यों छोड़ देंगे भाई, वो अपनी लाइन टो करेंगे। और दूसरी बात ये है कि ये शायद खाकान अब्बासी वगैरह ये बुनियादी तौर पे ये एक ही आवाज़ है, ये शक्लें मुख्तलिफ हैं, उसकी दाढ़ी है, किसी की पीछे गुत्त है, मतलब आवाज़ एक ही है। मुख्तलिफ किस्म के स्पीकर्स हैं, की बात कर रहे हैं, उसका सोर्स भी एक ही, आपको भी पता है, मुझे भी पता है। ज़्यादा मिसालें देने की मज़हर अब्बास साहब, आवाज़ एक जी स्पीकर। लेकिन मज़हर अब्बास साहब, जब हम पिछले हफ्ते गुफ्तगू कर रहे थे तो आप लोगों ने कहा कि कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, अब क्लैरिटी आनी चाहिए, तो आप क्या समझते हैं आगे अब शहबाज शरीफ साहब क्या करेंगे फिर? शहबाज शरीफ साहब पार्लियामेंट में इफेक्टिव रोल प्ले करेंगे, ज़्यादा टाइम देंगे। अब उनका बाहर जाने का इरादा नहीं है, ना उनको बाहर जाने की शायद इजाज़त है और ना आइंदा इजाज़त मिलेगी। तो हो सकता है कि वो पार्लियामेंट के अंदर पीपल्स पार्टी से उनकी वेवलेंथ काफ़ी मिल रही है, तो ऐन मुमकिन है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून पार्लियामेंट के अंदर ख़ास तौर पे बहुत सी इश्यूज़ के ऊपर टफ़ टाइम दे सकती है गवर्नमेंट को। और उस तरीके से जब वो टफ़ टाइम देंगे तो दरअसल शहबाज शरीफ अपने आप को जाहिर करेंगे कि वो इफेक्टिव अपोजिशन लीडर हैं और पार्लियामेंट के अंदर हमारा रोल ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो सकता है। देखिए अब टाइम कितना है, ये 1 साल भर का टाइम है इस वक्त, और साल भर में अगर जो है वो अपोजिशन जमातें पार्लियामेंट के अंदर रहकर ज़्यादा प्रोएक्टिव रोल प्ले करती हैं तो पार्लियामेंट से बाहर पीडीएम जो है वो पीडीएम ज़्यादा मुश्किल में होगी, पीडीएम के लिए और ज़्यादा मुश्किल पोजीशन हो सकती है। शहबाज शरीफ साहब धरनों में शिरकत मुश्किल लगती है, किसी लॉन्ग मार्च में उनकी शिरकत वो है, तो वो प्रैक्टिकली शहबाज शरीफ साहब टेस्ट मैच खेलेंगे और मरियम नवाज साहिबा और शाहिद खाकान अब्बासी और मियाँ साहब तो बाहर से ही हैं, लेकिन बाकी लोग जो है वो वनडे खेलने के मूड में हैं। तो शहबाज शरीफ देखना ये कि शहबाज शरीफ का टेस्ट मैच ज़्यादा कामयाब होता है या मरियम नवाज साहिबा का वनडे। आपको क्या लगता है मज़हर अब्बास साहब, कौन ज्यादा कामयाब होगा? मेरा ख्याल है पार्लियामेंट अपनी मुद्दत पूरी करेगी और पार्लियामेंट के अंदर जो रोल होगा, पार्लियामेंट के अंदर अगर 1-2 जगह पे गवर्नमेंट को सरप्राइज मिल गया, और देखिए बजट सबसे क्रूशल है कि बजट में और मनी बिल के दौरान अगर ये चीज हो गई किसी स्टेज पर गवर्नमेंट डिफिकल्ट पोजीशन में आ जाएगी, लेकिन आपको शहबाज शरीफ की पॉलिसी जरा जस्टिफाइड होगा पार्लियामेंट के अंदर रह के हम ज्यादा। ठीक है, रसूल बख्श साहब से मैं जानना चाहती हूँ। रसूल बख्श साहब, जब मरियम नवाज ये कहती हैं कि जी मुज़ाहमत होगी तो मुफाहमत होगी, जी रसूल बख्श साहब देखें, मेरा ख्याल ये है थ्योरेटिकली तो बिल्कुल दुरुस्त है कि जब तक मुज़ाहमत नहीं होगी तो मुफाहमत के लिए दूसरी पार्टी तैयार नहीं होगी, लेकिन ये भी देखना चाहिए कि क्या आपकी मुज़ाहमत में वो उतना जान है और दूसरी पार्टी इतना कमज़ोर है कि आपके साथ मुफाहमत के लिए घुटने टेक दे, कि वो अगर ताकत के साथ है तो फिर तवाज़ुन देखा जाता है कि तवाज़ुन किसके हाथ में है। मेरा ख्याल ये है कि जिस तरह पहले भी मैंने कहा था कि 2 धड़े या 2 आरा इस वक्त मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून में, तो हम उसको कह सकते हैं कि एक मुस्लिम लीग लंदन है, एक मुस्लिम लीग लाहौर है। अब देखते हैं कि किसका मौक़िफ़ दुरुस्त है। मेरा ख्याल ये है कि शहबाज शरीफ का मौक़िफ़ तारीख़ी तौर पर आप देखेंगे कि दुरुस्त साबित होगा, और नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज की जो सियासत है वो पाकिस्तान के जो इस वक्त के मारूजी हालात हैं उसमें वो कामयाब नहीं हो सकती, इनकलाब नहीं आ सकते। आपने मौजूदा निज़ाम के साथ ही आगे चलना है और उसको चलाने के लिए जो शहबाज शरीफ साहब की स्ट्रेटजी है मेरे ख्याल में वो मौसर हो सकती है। अगर नवाज शरीफ साहब को भी बचाना है, मुस्लिम लीग को भी बचाना है और सियासत की भी बचाना है, तो आखिरकार कामयाब स्ट्रेटजी शहबाज शरीफ की होगी। अगर वो दूसरी तरफ से मज़ाहमत होती भी रहे, लेकिन ये है कि शहबाज शरीफ मेरे ख्याल में दुरुस्त में जा रहे हैं और वो जो ठीक है जी। आपको लगता है शहबाज शरीफ साहब की पॉलिसी दुरुस्त है, उनका नजरिया और उसी को
गालिब आना चाहिए। मज़हर अब्बास साहब भी कुछ ऐसे ही सोचते हैं। जनाब एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस आते हैं दूसरे सवाल के साथ। जनाब सिर्फ अपोजिशन कैंप में नहीं, हुकूमती कैंप में भी काफ़ी हलचल है। जैसे कि हमने आपको बताया, हुकूमत जहांगीर तरीन के मामले पर अब दोबारा सोच विचार इसलिए करने पर मजबूर है क्योंकि सियासत नहीं, इंसाफ किया जाए। जहांगीर तरीन साहब ने मुतालबा किया है, वो कहते हैं कि जी इंसाफ मिल नहीं रहा उनको, 2 माह से ज़ायद हो गए हैं। आज उन्होंने बड़ी गुफ्तगू की, कहते हैं जी कयास आराइयाँ हो रही हैं अली ज़फ़र की रिपोर्ट से मुतल्लिक कि उसमें मुझे क्लीन चिट मिली है, उस रिपोर्ट को मंजर आम पर आना चाहिए। और एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि जी उन्हें कुछ ऐसी बातें मालूम है जो अभी सहाफ़ियों को नहीं बता सकते। तो अभी जो मुतालबा किया है और फिर एक तरह से कुछ बातें बताने का कह रहे हैं जहांगीर तरीन साहब, जो अभी बता नहीं सकते, जो उनके पास राज हैं। इससे मुताल्लिक गुफ्तगू कर अली ज़फ़र की रिपोर्ट पब्लिक होगी, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पहले ये जानते हैं जी रीमा। अलीना, होनी चाहिए पब्लिक। अगर उन्होंने बना ही दी है ये कमीशन, इसको कहा है कि देखिए कि FIA जो है वो जहांगीर खान तरीन साहब के साथ फेयरली एक्ट कर रहा है कि नहीं, तो शायद अगर रिपोर्ट पब्लिक हो जाए और भी इदारे हैं और जो पूरा अकाउंटेबिलिटी का नैरेटिव है PTI का, उसके बारे में कुछ इंसाइट हमें मिल जाए। लेकिन डिले काफ़ी अब हो गई है, तो मुझे नहीं समझ आ रही इस डिले की वजह क्या है। अगर कमीशन बना दी है तो रिपोर्ट भी अब पब्लिक कर ही देनी चाहिए। ठीक है, हसन निसार साहब। अलीना, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि देखो, बात सुनो, रिपोर्ट पब्लिक हो ना हो, लेकिन इस रिपोर्ट से कहीं ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात पब्लिक हो चुकी है कि इनके पास कुछ ऐसी बातें भी हैं जो मीडिया को नहीं बताई जा सकती। अब जब तक आप जर्नलिस्ट हो, मैं तो नॉन जर्नलिस्ट हूँ, जब तक आप ये बातें मुझे नहीं बताते खोज के, मैं आपके सवाल का जवाब नहीं दूंगा। रिपोर्ट का पब्लिक होना इंपॉर्टेंट नहीं है, जो बात पब्लिक हुई है उसका मजा लो। आगे चलते हैं। ठीक है, ठीक है सर, इसके ऊपर मैं आती हूँ सेकंड राउंड में। मज़हर अब्बास साहब। देखिए, रिपोर्ट कभी भी पब्लिक होने के लिए नहीं बनाई गई थी, ये कमीशन बनाया ही नहीं गया था, ये इंटरनल कमीशन था और इसमें मुझे नहीं लगता कि ये कहा गया था कि इसे पब्लिक किया जाएगा। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि रिपोर्ट पब्लिक होगी। दूसरी बात ये कि रिपोर्ट ऑलरेडी पब्लिक हो या ना हो कंट्रोवर्शियल हो गई है। जहांगीर तरीन साहब अपने कहीं ये कह रहे हैं कि जी रिपोर्ट में उन्हें क्लीन चिट मिल गई। उन्हें कैसे पता रिपोर्ट में क्लीन चिट हो गई है? दूसरी इसलिए जो है ये ऑलरेडी रिपोर्ट में जो भी होगा तो एक फरीक ये कहेगा कि जी रिपोर्ट दुरुस्त है, दूसरा फरीक ये कहेगा कि नहीं है। बाकी ये कि जो जहांगीर तरीन साहब कह रहे हैं कि उन्हें बहुत से राज पता है, तो अहम मुमकिन है कि इमरान खान को भी उनके मुतालिक बहुत से राज पता हों। तो अच्छा है, राजों पे से पर्दा उठना चाहिए और वैसे भी सच वो है जो वक्त पर बोला जाए। चलें ठीक है, ये अभी आगे जाके पूछते हैं ना, पर्दे में रहने दो, पर्दा ना उठाओ या फिर पर्दा उठा दिया जाए, क्या किया जाए? रसूल बख्श साहब, आप क्या समझते हैं, रिपोर्ट पब्लिक होगी नहीं होगी? मेरा ख्याल है कि उसके मंदरजात सामने आ जाएंगे एक ना एक दिन। ये नहीं है कि बिल्कुल उसको खुफिया रखा जाएगा, लेकिन हुकूमत इसकी पाबंद नहीं है कि उसको अखबार में इश्तिहार के तौर पे या प्रिंट करा के लोगों के सामने रखे, उसकी कोई अहमियत नहीं है। लेकिन जिस मकसद के लिए बनाया गया था और मुतालबात थे जहांगीर तरीन ग्रुप के कि उनके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, तो ज़ाहिर है कि जो कुछ एक न्यूट्रल एम्पायर ने लिखा है वो सब के सामने आ जाएगा। लेकिन मेरे ख्याल में बात अहम वो है जो हसन निसार साहब ने कही है कि वो धमकी दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि मेरे पास राज है। तो ज़ाहिर है कि जब उन्हें इंसाफ नहीं मिलेगा, उनके साथ सियासत होगी, और उसका मतलब ये समझ लें कि उनके ख़िलाफ़ मुकदमात और कार्रवाई उस तरीके से जारी रहेगी, तो फिर वो सामने आ जाएंगे और फिर हमें बताएंगे कि क्या बातें हैं जो वो करना चाहते थे उनके दिल में है। लेकिन यह है कि अगर वो आज नहीं बता रहे, कल उन्होंने नहीं बताई, और जब उनके खिलाफ मुकदमात होते हैं, बताते हैं, तो उनकी अहमियत क्या रहेगी? ठीक है जी, अहम सवाल मुनीफ फारूक साहब। वज़ीर आज़म की कंजम्पशन के लिए अगर कोई बनी है तो बनाई गई है, वो शायद खुद पब्लिक ना की जाए, उसके मंदरजात लीक हो जाएं। लेकिन ये रिपोर्ट और ये सारा अली ज़फ़र साहब वाला अरेंजमेंट जहांगीर तरीन साहब के लिए ख़ास तौर पर उस वक्त किया गया जब FIA एक पैरेलल इंक्वायरी, इनफैक्ट प्राइमरी इंक्वायरी वही कर रहा था, एक पैरेलल काम शुरू किया गया। ये शुरू ही इसीलिए किया गया क्योंकि जहांगीर तरीन साहब के पास कुछ ऐसा है जो कि वो मीडिया को नहीं बता सकते। लिहाजा जहांगीर तरीन साहब की इस पोजीशन को देखते हुए उनके लिए स्पेशल अरेंजमेंट किया गया। लेकिन ये बात इट कट्स बोथ वेज
کہ عمران خان صاحب کے پاس بھی یقینی طور پر بہت کچھ ایسا ہوگا جو جہانگیر ترین صاحب نہیں چاہیں گے کہ منظر عام پر آئیں. اسی طرح جہانگیر ترین صاحب کے پاس بھی بہت کچھ ایسا ہوگا اس جماعت کے بارے میں, جناب عمران خان کی سیاست کے بارے میں, جس میں وہ یہ چاہیں گے کہ یہ سب کچھ میڈیا پر نہ آئے. لہٰذا یہ جو ارینجمنٹ ہے یہ کیا ہی اسی لیے گیا ہے, یہ میرے اور آپ کے لیے کسی کو پرووائڈ نہیں کیا جائے گا. اگر ایف آئی اے ہمارے خلاف انکوائری کری اور ہم کہیں کہ ہمارے خلاف بائسڈ ہے ایف آئی اے, تو ہمیں تو کورٹ سے جا کے شاید کوئی ریلیف لینا پڑے. ارینجمنٹ کیا ہی اسی لیے گیا ہے. لیکن سر ہم سے بہت سے باتیں کیے گئے تھے, ارینجمنٹ کو تو پتہ نہیں, اس کے اوپر آگے جا کے بات کرتے ہیں, لیکن ہم سے بہت سے وعدے دعوے کیے گئے تھے. ہم کہا تھا شفاف احتساب ہوگا, سب کا ہوگا, ہر ایک کو سامنے لا کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے. اب کیا ہو رہا ہے اس ضمن میں ذرا آگے چل کے بات کرتے ہیں, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جناب جہانگیر ترین صاحب جو کہ پہلے قدرے خاموش تھے, اب وہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں. منیف فاروق صاحب, آپ سے جاننا چاہیں گے کیا سمجھتے ہیں؟ پہلے اپنے گروپ کے تھرو وہ پیغامات پہنچا رہے تھے, گروپ بناتے تھے, صبح آ کے جو گروپ کہتا تھا اس کی ہلکی نفی کر دیتے تھے, کچھ بولتے تھے ان بٹوین دا لائنز, لیکن اب تو کھل کے سامنے آ گئے. یہ ریٹیلیشن کی وجہ کیا سمجھ رہے ہیں آپ ایک دم سے؟ دیکھیے, جہانگیر ترین صاحب نے جو کچھ کیا ہے شاید وہ ابھی نہیں کرنا تھا, ڈیو نہیں تھا. وہ انہوں نے پہلے کر لیا, پارلیمنی لیڈر اپنا بنا دیا پنجاب اسمبلی کے اندر, یہ ہم خیال گروپ ٹائپ چیز کو بنا دی. یہ ابھی نہیں ہونا تھا. جہانگیر ترین صاحب نے یہ سب کچھ کرنا تھا کسی ایک خاص مومنٹ پر یا ایک خاص وقت کے اندر. انہوں نے پہلے کر دیا. اس کی ناپسندیدگی کا اظہار تو بہت سے کوارٹر سے کیا گیا ہوگا, لیکن جہانگیر ترین صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ اس مسئلے سے ان کی جان چھوٹ جائے, اور جو اکارڈنگ ٹو ہم کہ جس رپورٹ مبینہ رپورٹ کے اندر انہیں کلین چٹ ملی ہے, اس رپورٹ کے بارے میں بھی اس لیے تھوڑا کنفیوزڈ ہوں کیونکہ جو میں نے اپنے سورسز سے پتہ کرنے کی کوشش کی تھی اور پتہ کر پایا تھا میں, جو معاملہ ہے پورا, اس کے اندر تو اتنا آسان نہیں لگتا کہ جہانگیر ترین صاحب یہ کہہ دیں کہ مجھے تو ساری کلین چٹ مل گئی ہے. ہاں, منی لانڈرنگ والے ایشو کے اوپر مل سکتی ہے, لیکن جو سٹا ہوا ہے چینی کے اوپر اور جو لیئرنگ ہوئی ہے پیسے کی, اس حوالے سے مجھے ابھی بھی شکوک و شبہات ہے کہ خود کو مکمل طور پر شاید جہانگیر ترین صاحب علیحدہ نہ کر پائے. اب ان کے پاس کیا انفارمیشن ہے اس حوالے سے وہ ایشو ہے. اچھا, ہم نے اس کے اوپر بڑے دنوں سے ہم گفتگو بھی کر رہے ہیں, جیسے جیسے معاملہ ڈیولپ ہو رہا ہے. بھٹی صاحب بھی اس سے متعلق یہی کہتے ہیں کہ ان کے ذرائع کے مطابق بھی جو علی ظفر صاحب کی رپورٹ ہے اس میں کلین چٹ نہیں ہے. اب یہ جو دو رائے ہمارے پاس سامنے آ رہی ہے, حسن نثار صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ جیسے ہمارے اینالسٹ نے بھی اظہار کیا کہ ٹھیک ہے جہانگیر ترین صاحب دھمکی تو لگا رہے ہیں دوسرے ورڈز میں, لیکن پھر عمران خان صاحب کے پاس بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے. جہانگیر ترین صاحب کی دھمکی کی وجہ کیا لگتی ہے آپ کو؟ اب کیا معاملات اس نہج پہ پہنچ گئے؟ دھمکی کی وجہ تو آبویس ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ یہ موازنہ کر رہے ہو تو پلیز کیپ ون تھنگ ان مائنڈ, عمران خان کے سٹیکس دیکھو, جہانگیر ترین صاحب کے سٹیکس دیکھو, تو کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. جہانگیر ترین کی دھمکی میٹر کرتی ہے, اور باقی رہ گیا دیکھو کاروبار. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, لیکن ہمارے چونکہ دوستوں میں نارملی مجھے نہیں پتا کسی نے کیا ہو ایک خاص لیول پہ, پاکستان میں کاروبار ہو نہیں سکتا یار. یہ سٹے مٹے یہ کیا کر رہے ہو تم؟ لے کے بیٹھ جاتے ہیں آپ. میری ساری بنیادی تعلیم لائل پور میں ہوئی ہے جہاں صنعت کاروں کے بچے پڑھتے تھے. یہ سٹے مٹے نارمل بات ہے, اکیلا آدمی کر رہا ہے. ایک پوری انڈسٹری ہے, ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے. آپ اگر اس مشین میں ایک پرزے کے طور پہ بیہیو نہیں کرو گے, you will be thrown out of the machine. میں کچھ اور بات کر رہا ہوں. کوئی گناہ نہیں کیا جہانگیر ترین نے. ہاں, اور دھمکی, اگر یہ دھمکی ہے مجھے نہیں پتا, میں نہیں یہ کہہ رہا, یہ لفظ آپ نے استعمال کیا ہے یا منیب صاحب نے کیا ہے, میں نے نہیں کیا. میں اس کو دھمکی شمکی نہیں کہہ رہا, لیکن اگر یہ دھمکی ہے تو پھر یہ میٹر کرتی ہے. اسٹیک ہولڈر اصل میں کون ہے؟ وہ عمران خان ہے. یہ ہیرو شیرو فلانا پولیٹیکل پارٹی کا پی ٹی آئی ہے کیا عمران خان کے علاوہ؟ لک ایٹ ہز اسٹیکس. ٹھیک ہے, مظہر عباس صاحب نے اس رائے کا اظہار کیا تھا. میں چاہتی ہوں مظہر صاحب سے ریبٹ لیں. مظہر صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے اس جنگ میں, یا جیسے کہ اگر آپ لوگوں نے کہا بلیک میل ہے, دھمکی ہے, تو اس میں عمران خان کا اسٹیک پہ زیادہ ہے, جہانگیر ترین کو لوز کرنے کو کچھ نہیں؟ دیکھیے, جان ایلیا کا شعر ہے, میں اپنے جرم کا اعتراف کر کے کچھ اور ہے جسے چھپا گیا ہوں. یہ جب جہانگیر ترین, اول تو یہ ہے کہ جہانگیر ترین جو ڈسکلوجر کریں گے اس میں وہ خود کیسے بچتے ہیں, وہ خود کیسے بچیں گے.
لہذا اور پہلے دن سے میں نے یہ بات کی تھی کہ اگر جہانگیر ترین کا کیس میرٹ پر بھی ڈیسائیڈ ہو تو اب وہ میرٹ والا کیس نہیں تصور کیا جائے گا. پہلے دن ہی میں نے یہ کہا تھا کہ جہانگیر ترین اور یہ عمران خان نے جس طریقے سے ان کی انکوائری کو انیشیٹ کیا ہے، یا جہانگیر ترین جو کلین چٹ لینے چلے گئے ہیں، اس سے اب کلین چٹ نہیں ہوگی. وہ لاکھ علی ظفر کچھ بھی کہتے رہے، لاکھ کوئی کچھ بھی کہتا رہے، وہ اب تو معاملہ متنازع ہو گیا آپ کے خیال؟ ہاں، وہ کیا انکشاف کریں گے؟ وہ یہ انکشاف کریں گے کہ 2013 میں وہ پارٹی میں کیسے آئے. وہ یہ انکشاف کر سکتے ہیں کہ 2014 میں جب دھرنا ہوا تو وہ کس سے مذاکرات کرنے گئے تھے. وہ کیا انکشاف کریں گے؟ وہ اپنے اے ٹی ایم کی ڈیٹیلز بتا دیں گے، اور کیا بتائیں گے. لیکن وہ کس کے بہاف پہ یہ سب کچھ کر رہے تھے یہ تو عمران خان کو بھی پتا ہوگا. یہ کیا عمران خان ان کو ڈائریکشن دے رہے تھے یا کوئی اور ڈائریکشن دے رہے تھے؟ حسن نثار صاحب اگری نہیں کرتے، حسن نثار صاحب اگری نہیں کرتے. نہیں، میں ڈس ایگری بھی نہیں کر رہا، ایگری بھی نہیں کر رہا بھائی، میں ڈائریکشن ہی ٹھیک نہیں ہے. اس سے زیادہ نہیں میں نے کہنا کچھ بھی. ہاں اچھا، رسول بخش صاحب. نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ بالکل دھمکی ہے، اور وہ دھمکی آپ اس وقت دیتے ہیں جس وقت آپ مصیبت میں ہوتے ہیں، اور دوسری پارٹی کو یا فریق کو آپ بتاتے ہیں کہ دیکھیں میں یہ کچھ کر سکتا ہوں. اور ان کی خواہش، بلکہ ان کا ایک مطالبہ ہے کہ عمران خان مداخلت کریں، ان کو کلین چٹ دیں، اور وہ ان کے لیے انصاف ہوگا. میں حسن صاحب سے میں اتفاق نہیں کرتا. سٹہ بازی ساری دنیا میں، کہ دیکھیں جو سرمایہ داری نظام ہے سب سے بڑا تو امریکہ کا ہے، کہ جہاں آپ سٹہ بازی کرتے ہیں یا آپ کارٹل بناتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ تمام معاشرے کے ایک مجرم ہیں، آپ اس کو لوٹ رہے ہیں، مل کے لوٹ رہے ہیں. جو کارٹلائزیشن ہے وہ فری مارکیٹ اکانومی اس کو ایکسپٹ نہیں کرتی. مجھے نہیں معلوم کہ ہمارے پاس اس قسم کے قوانین موجود ہیں یا لیکن ہوتی ہے. اگر امریکہ میں یا برطانیہ میں اس قسم کا اگر چیز موجود ہے تو ان لوگوں کو جیل میں جانا پڑے گا. بالکل، لیکن ہوتی ہے. لیکن جو پکڑا جاتا ہے وہ پھر جیل میں جاتا ہے. اچھا ریما. ہاں بالکل ٹھیک ہے. ریما، آپ کیا سمجھتی ہیں، کیا جہانگیر ترین نے یہ کھل کر سامنے آ کے دھمکی لگا کے اپنے آپ کو اور پھنسا لیا؟ علینا سوری، میں تھوڑی سی اس کمیشن پہ بات کرنا چاہتی ہوں. بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں، پی ٹی آئی خود یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے، ہمیں اس بات کو نہیں ماننا چاہیے. اگر ایف آئی اے جو ہے وہ جانبداری کے ساتھ یا جہانگیر خان ترین صاحب کے ساتھ ناانصافی کے ساتھ کام کر رہی ہے تو یہ پورے ملک کا معاملہ ہے، یہ پبلک انٹرسٹ کا معاملہ ہے. تو جو بھی یہ کمیشن کی فائنڈنگز ہیں یہ سب کے لیے اہم ہیں، اور یہ پی ٹی آئی کا اور اس ملک میں جو احتساب کا عمل جاری ہے اس کے لیے بہت اہم ہے. دوسری بات کہ علی ظفر صاحب کلین چٹ کس طرح دے سکتے ہیں؟ وہ تو ایف آئی اے کو سن رہے ہیں اور جہانگیر خان ترین صاحب کو سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ کون کس کے موقف زیادہ وزنی ہے. لیکن وہ انویسٹیگیٹر تو نہیں ہے، وہ ایف آئی اے کی طرح ان کے پاس انویسٹیگیٹرز نہیں ہیں جو دیکھیں گے کہ جہانگیر خان ترین صاحب نے کچھ جرم کیا ہے یا نہیں کیا. وہ تو آپ کی انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز کا کام ہے. تو یہ ایکسپیکٹیشن کہ کلین چٹ مل جائے گی، یہی سرے سے غلط ہے میرا خیال ہے. ٹھیک ہے جی. اور بنیادی سوال وہی کہ آج جو جہانگیر ترین صاحب نے کہا ہے کہ بہت سے راز ہیں جو وہ بتا نہیں سکتے میڈیا کے سامنے. کیا راز ہیں یہ؟ کیا مصلحت ہے جہانگیر ترین صاحب کی جو بتا نہیں سکتے، جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جی انصاف ہونا چاہیے، شفافیت ہونی چاہیے؟ وہ تو بلکہ تحریک انصاف میں آئی اسی ایجنڈے کے تحت تھے، تو وہ کیوں نہیں شفاف طریقے سے سب کچھ سامنے رکھ سکتے؟ یہ بھی ایک سوال بنتا ہے. ایک جناب اجازت چاہیں گے آپ سے؟ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، کل دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.